वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। और इस वक्त मुल्क जिन परेशानियों से मुल्क के लोग और हमारा मुल्क दो चार है, उस पर हमारे सियासतदानों की बड़ी गहरी नज़र है और वो हम हर तरह से चाहते हैं कि मुल्क का दिफा किया जाए और जो हम सब की परेशानियां हैं उनको दूर किया जाए। और इस सिलसिले में मरीम नवाज़ साहिबा को ये लगता है, शायद उनको भी ये लगता है कि इलेक्शंस हो जाने चाहिए, लेकिन उस पर उनकी एक शर्त है। वो ये फरमाती हैं कि इलेक्शंस उस वक्त होंगे जब नवाज शरीफ साहब पर जितने मुकदमात हुए हैं उनको माफ़ कर दिया जाएगा, उनको ख़त्म कर दिया जाएगा, क्योंकि वो तमाम मुकदमात जो हैं वो एक साजिश के तहत हैं शायद, और नाइंसाफ़ी के तहत हैं, और नाइंसाफ़ियों को ख़त्म होना चाहिए और उसके बाद ही इलेक्शंस होंगे। और इलेक्शंस होंगे तो फिर ज़ाहिर है वही इंसाफ जो इनको मिलेगा, वही इंसाफ ट्रिकल डाउन इफेक्ट होगा, हम सब तक पहुँचेगा और हमारी जो सोसाइटी है वो चमकने लगेगी और हमारे यहाँ ज़िंदगियों में सब आसानियाँ आ जाएंगी। अब उनकी इस सोच पर और जो पॉलिटिकली हमारे यहाँ सूरत हाल चल रही है, इस पर बात करने के लिए ज़ैगम खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर पॉलिटिकल एनालिस्ट। आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं नुसरत साहिबा? जी मैं ठीक ठाक हूँ ज़ैगम साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम इन द मॉर्निंग स्पेसिफिकली। ज़ैगम साहब, मैंने इंट्रोडक्शन में कुछ बात कर ही ली है और मरीम नवाज़ साहिबा ये कहती हैं कि जी इलेक्शंस बिल्कुल होंगे, लेकिन इलेक्शंस उसी सूरत में होंगे जब इन नाइंसाफ़ियों का खात्मा होगा जो कि कोर्ट केसेस की सूरत में नवाज शरीफ साहब पे किए गए हैं। देखिए, इलेक्शंस जो होने हैं वो मरियम नवाज साहिबा की ख्वाहिश पर नहीं होने, वो पाकिस्तान के आइन के मुताबिक होने हैं और इलेक्शन उस वक्त होने हैं और उस वक्त होने चाहिए जब आइन पाकिस्तान कहता है। तो आइन पाकिस्तान ने वक्त मुकर्रर किया हुआ है कि अगर वक्त से पहले असेंबली को डिसॉल्व किया जाता है तो 90 दिन के अंदर इलेक्शन लाजमी है, और अगर वक्त पर असेंबलीज खत्म होती हैं तो उसके बाद 60 दिन के अंदर लाजमी है। ठीक है। एक जमहूरियत में इससे ज्यादा खतरनाक बात का आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि जिस वक्त इलेक्शन होने हैं उस वक्त इलेक्शन ना कराए जाएं। पाकिस्तान में ये बात और भी ज्यादा खतरनाक है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान में जब एक मुंतखब हुकूमत नहीं होती तो उसके बाद वो एक अबूरी हुकूमत होती है। जो अबूरी हुकूमत होती है वो किसी की नुमाइंदा नहीं होती। मुंतखब हुकूमत तो अवाम की नुमाइंदा होती है। पाकिस्तान के आइन के मुताबिक उसको ये हक होता है कि वो हकमियत आला को इस्तेमाल करे, लेकिन एक गैर मुंतखब हुकूमत के पास इलेक्शन के अलावा किसी चीज का मैंडेट नहीं होता। और अगर हमने मुख्तलिफ हीलों बहानों ये तो से नहीं होता, लेकिन ज़ैगम साहब शुरू कर दिया, लेकिन जिस तरह से हमारे अभी हालात चल रहे हैं इसमें आपने और हमने ये चीज़ देखी है, ये एक प्रेसिडेंट बल्कि अनफॉर्चुनेटली बनता जा रहा है कि अपनी मर्जी से पार्लियामेंट में लॉज को चेंज करो, अपनी मर्जी और मफाद के मुताबिक जो है वो तमाम कानून नाफिज करो, अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक इलेक्शन की डेट तय करो या उसे रद्द कर दो। आप यहाँ पर एक डेमोक्रेसी की बिल्कुल बात कर रहे हैं, और डेमोक्रेसी तो हमारे यहाँ कहा जाता है या हमें तो अवाम में बताया गया कि डेमोक्रेसी हो जाएगी तो पता नहीं हमारे यहाँ दूध की नहरें बहने लग जाएंगी। लेकिन ये कौन सी डेमोक्रेसी है जिसमें किसी एक पार्टी को दीवार से लगाया जा रहा होता है और बाकी पार्टीज मिलके जो हैं वो धूम धड़क्का कर रही हैं। जो कुछ हमारे सामने हो रहा है, मुल्क में लोगों की क्या सूरत हाल है आपके सामने, महंगाई कहाँ जा रही है आपके सामने, ये इंटरिम सेटअप जैसी जो कैफियत है ये ना इस तरफ है ना राइट पे है ना लेफ्ट पे है, उसके बावजूद ये अपनी डिमांड्स कैसे धड़ल्ले से सामने रख रहे हैं और अदलिया को कह रहे हैं कि जी ये केसेस माफ करो। आप ठीक कह रही हैं, ये बहुत अजीब और गरीब सूरत हाल है पाकिस्तान में जो चल तो मुसलसल से रही थी। यानी पाकिस्तान जब से बना तो हमारी जो रूलिंग अशराफिया है, रियासती अशराफिया भी, सियासी अशराफिया भी, वो रूल्स ऑफ द गेम सेट नहीं कर सके और रूल्स पर ही झगड़ा चल रहा है। और मसला सिर्फ असेंबली का नहीं है। असेंबली का आपने कहा, असेंबली को तो कानून बनाने का हक हासिल है। यहाँ पे मसला ये है कि हमारी आला अदालतों ने भी कानून लिखने शुरू कर दिए हैं। कानून लिखने क्या शुरू कर दिए हैं, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन लिखना शुरू कर दिया है। ऐसी तशरीह कॉन्स्टिट्यूशन की करते हैं कि वो एक नया कॉन्स्टिट्यूशन राइटिंग के बराबर होते हैं। अब मरियम नवाज ने जो दूसरी बात की वो रेजोनेट करती है, उसमें एक वजन है। अगर जो पहली बात उनकी बिल्कुल गलत है कि उनके जो ग्रीवेंसेस हैं उनकी बुनियाद पे इलेक्शन को मुअत्तल किया जाए, लेकिन ये बात बिल्कुल ठीक है कि 2016 के बाद से पाकिस्तान की आला अदलिया एक नई जुरिस्प्रूडेंस लेकर आई। कानून की उन्होंने ऐसी तशरीह की जो किसी तौर पर दुरुस्त नहीं थी। जो 62 और 63 है ये तो ज़ियाउल हक लेकर आया था,
لیکن پہلی بار اس کو 2016 میں استعمال کرنا شروع کیا گیا. چھوٹے چھوٹے فلپسی گراؤنڈز پہ 20 کروڑ 22 کروڑ لوگوں کے منتخب وزیر اعظم کو اٹھا کر باہر پٹخا کیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ قوانین کی تشریح جو 2016 میں کی گئی اگر وہ یہی رہے گی تو آج ایک دوسرا لیڈر کو بھی گھر جانا پڑے گا, پھر عمران خان صاحب بھی نہیں رہ سکتے. تو یا تو ان کے ساتھ آپ کو زیادتی کو ٹھیک کرنا ہوگا, لیکن اب عدلیہ ٹھیک نہیں کر سکتی. مسئلہ یہ ہے کہ عدلیہ نے ایک خاص طریقے سے آئین کی تشریح کر دی, اب اس کو تبدیل کرنا اسمبلیوں کا کام ہے. لیکن یہ کام بھی تو عدلیہ کا ہی ہے. Who could explain laws better than judiciary itself? اگر لا کی کوئی لینگویج ہے یا لا میں کوئی ایسی بات ہے تو اس کی سب سے بہترین ڈیفینیشن تو جوڈیشری دے سکتی ہے. عام آدمی کو تو وہ انگریزی پڑھ کر بھی لا میں آف اینڈ آن اور یہ جو چیزیں ہیں اسی سے ہی مطلب یا مفہوم چینج ہو جاتا ہے. تو تشریح تو جوڈیشری ہی کرے گی, اس میں کہاں کوئی ایسا لوپ ہول ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہمیں بڑی پریشانی کا سامنا ہے. عدلیہ کا کام آئین کی تشریح ہے, عدلیہ کا کام آئین لکھنا نہیں ہے, اور عدلیہ کا کام نظریہ ضرورت پہ فیصلے نہیں کرنا. یہ کام اسمبلی کا ہے, سیاستدانوں کا ہے کہ اگر کوئی ضرورت پیدا ہو گئی ہے تو وہ نیا قانون بنائیں, مگر زیگم صاحب میں تبدیلی لائیں. ہمارے جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں یا ہمارے جو لیڈرز رہے ہیں پچھلے کچھ سالوں میں, خصوصی طور پہ اگر آپ ایک ڈیکیڈ کی ہی بات کر لیں تو ہمارا تو حال ہی برا ہے. ہمارے کون سے لاز ایسے ہیں جو ہمارے لیے بنائے جاتے ہیں, ہمارے کون سے لاز ایسے ہیں جس کی امپلیمنٹیشن عام آدمی کے لیے ہوتی ہے. یہاں جو لا بنتا ہے وہ صرف اپنے تحفظ کے لیے بنتا ہے. کوئی بھی لا بنا وہ اپنے تحفظ کے لیے بنا. 18th امینڈمنٹ بھی ہوئی تو اپنے تحفظ کے لیے ہوئی. میں تو بینگ پاکستانی اسے اس طرح لیتی ہوں کہ ہر صوبے میں اپنی حکومت کرو, سب مل بیٹھ کے حکمرانی کریں. یہ ہے 18th امینڈمنٹ. عام آدمی کو کیا فائدہ ہوا اس 18th امینڈمنٹ سے؟ کیا ہمارے ایجوکیشن کے مسئلے حل ہو گئے؟ کیا ہمارے ہیلتھ کے مسئلے حل ہو گئے؟ میں سندھ میں موجود ہوں, 18th امینڈمنٹ نے مجھے کیا دیا سندھ میں رہتے ہوئے؟ تو یہ تو اپنے لیے لاز بناتے ہیں, یہ لوگوں کے لیے تو کوئی ایسے لاز نہیں بناتے. میں آپ سے اتفاق نہیں کرتا. ایسے قوانین ضرور ہیں, ایسے قوانین ضرور موجود ہیں جنہیں وقتی فائدے کے لیے بنایا گیا, لیکن ایسے زیادہ قوانین جو ہیں وہ ڈکٹیٹرز نے بنائے ہیں. پاکستان کا آئین دنیا کا ایک بہترین آئین ہے. اگر یہ ملک آج تک اکٹھا ہے تو اس کی وجہ پاکستان کا آئین ہے. جب یہ آئین نہیں تھا تو یہ ملک ٹوٹ گیا تھا. پاکستان میں جو تنوع ہے, جو مختلف فیڈریٹنگ یونٹس ہیں وہ اکٹھے ہیں تو اس آئین کی وجہ سے ہیں. 18ویں ترمیم میں خامیاں ضرور ہوں گی, لیکن 18ویں ترمیم نے وہ مسئلہ حل کر دیا جس کی وجہ سے یہ ملک ٹوٹا تھا. پاکستان کی فیڈریشن کے درمیان میں جو جھگڑے تھے اس کو 18ویں ترمیم نے ختم کر دیا. آج سندھ میں کوئی وفاق کو گالی نہیں دیتا ہے, پنجاب کو گالی نہیں دیتا ہے, پاکستان کو گالی نہیں دیتا ہے. کب نہیں دیتے زیگم صاحب, کب نہیں دیتے؟ کوئی کام جو سندھ میں نہیں ہوتا, سندھ کہتا ہے کہ ہمیں وفاق سے پیسے نہیں ملے, ہمیں بجٹ نہیں ملا. یہاں گلشن میں ایک سڑک بن رہی ہے وہ روک دی گئی ہے کہ جی ہمیں پیسے نہیں ملے. کب نہیں گالی دیتے, کب نہیں برا بھلا کہتے؟ they are doing it, they were doing it, they are doing it right now. آج سندھ کے عوام سندھ کی حکومت کو جواب دہ ٹھہراتے ہیں. آج تمام پروونسز اپنی پروونشل گورنمنٹس کو اکاؤنٹیبل ٹھہراتے ہیں. سب کو پتا ہے کہ وفاق کے پاس وسائل نہیں ہیں, تمام وسائل صوبوں کے پاس آ چکے ہیں اور یہ صوبوں کا ہی کام ہے. اگر صوبے ڈیلیور نہیں کر رہے تو ہمیں صوبوں کو اکاؤنٹیبل بنانا ہے. لیکن کیا 18ویں ترمیم جب نہیں تھی تو یہاں شہد اور دودھ کی نہریں بہتی نہیں بہ رہی تھی, لیکن اس میں آپ اپنے وزیر اعظم کو جو آپ نے منتخب کیے ہیں ان سے سوال کر سکتے تھے. آج یہ کہنے والا ہے جو بھی فیڈرل حکومت میں بیٹھا ہے وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ میرا سبجیکٹ نہیں ہے. جو ملک کا لیڈر ہے وہ پورے ملک کا لیڈر ہے, وہ کسی ایک صوبے کا لیڈر نہیں ہے. اگر صوبوں کو اسی طرح بانٹ کے لیڈرشپ کرنی ہے تو پھر ہمیں ایک عام آدمی کو جنرل الیکشن کا کیا فائدہ؟ پرائم منسٹر کوئی بھی آئے, میں اگر سندھ میں رہتی ہوں مجھے تو صرف سندھ کا فائدہ دیکھنا چاہیے. اگر کوئی پنجاب میں رہتا ہے تو وہ صرف پنجاب کا فائدہ دیکھے گا. جنرل الیکشن کا یا پرائم منسٹر آف دا اسٹیٹ کا فائدہ پھر کیا ہے زیگم صاحب؟ دیکھیے, صوبے کا فائدہ دیکھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ملک کا فائدہ نہیں دیکھ رہے یا ملک کے خلاف بات کر رہے ہیں. صوبے بھی ملک کا حصہ ہیں. بالکل, آپ پاکستان کا فائدہ بھی دیکھیے, آپ سندھ کا فائدہ بھی دیکھیے, آپ کراچی کا فائدہ بھی دیکھیے, آپ ملیر کا فائدہ بھی دیکھیے. جمہوریت میں ڈیولوشن ہوتی ہے. پاکستان ایک فیڈریشن ہے. امریکہ میں بھی آپ جا کے دیکھیے, ان سٹیٹس کے اپنے جھنڈے بھی ہیں.
स्टेट्स बहुत मौसर हैं। आप भारत में देखिए कि उनकी जो रियासतें हैं वो कितनी ताकतवर हैं। मगर वो मौसर हैं, आपने बताया वो मौसर हैं, हम मौसर हैं ही नहीं। आपने बताया अमेरिका मौसर है ना, उसकी स्टेट्स हैं, उन्होंने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज ली हुई हैं। अगर मैं आपसे ये पूछूं, आप तज्जिया करते हैं, चलें किसी भी सूबे का बता दें अपनी तरफ से, कौन सा सूबा ऐसा है जो एजुकेशन या हेल्थ में अपने लोगों को उन्होंने तकवीयत दी हुई है, ये बता दें। मैं आपसे एक काउंटर सवाल करता हूं। पाकिस्तान का एक इलाका ऐसा था जो 75 साल तक बराह रास्त इस्लामाबाद मरकज उसको हुकूमत करता रहा, उसका नाम है फाटा। पाकिस्तान में बदतरीन लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल वहां हैं, बदतरीन सेहत के इंडिकेटर वहां हैं, बदतरीन एजुकेशन के इंडिकेटर्स वहां हैं, बदतरीन खवालितीन के हालात वहां हैं, बदतरीन गुर्बत के हालात वहां हैं। अगर आप ये समझती हैं कि इस्लामाबाद के कंट्रोल में देकर कोई इलाका तरक्की कर सकता है तो आप फाटा को देख लीजिए। जितनी फाटा इज एन एक्सेप्शन सर। अब अगला सवाल, फाटा इज एन एक्सेप्शन, फाटा इज एन एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन नहीं है। 75 साल वहां फेडरेशन ने बराह रास्त हुकूमत की है। इस्लामाबाद ने सबसे ज्यादा सपोर्ट पीएमएलएन की हुकूमत में पंजाब को किया। पंजाब का सूबा उभर के सामने आ गया, पंजाब का सूबा वो बन गया जो वो कभी था ही नहीं। फाटा इज एन एक्सेप्शन, नहीं बना, फाटा इज एन एक्सेप्शन। पंजाब का सूबा कुछ भी नहीं बना, जो कुछ बना वो लाहौर बना। आप जनूबी पंजाब जाकर देखिए, आप दूसरे इजला को देखिए। इस वक्त सवाल ये नहीं है कि सूबों के पास अख्तियार होने चाहिए, इस वक्त सवाल ये है कि सूबे आगे को अख्तियारात को डिवॉल्व करें, जिलों को और शहरों को मुक्तदर करें। चलिए मैं आपसे इससे हट के अब एक सवाल करना चाहती हूँ जो इस वक्त की सूरत हाल है। इमरान खान साहब का आज कोर्ट में पेशी भी है, और उसके अलावा जो उसके हवाले से आप क्या समझते हैं, क्या होने जा रहा है या क्या होना चाहिए? देखिए, मैं ये समझता हूं, आपके अगर पहले सवाल की तरफ जाएं तो दोबारा आइन में तब्दीली कर लेनी चाहिए थी ताकि वो काम जो नवाज शरीफ के खिलाफ हुआ वो इमरान खान के खिलाफ ना हो। वो काम नहीं हो सका, जिसका मतलब ये है कि इमरान खान को बहुत बड़ा खतरा है नाअहली का, क्योंकि जो जुरिस्प्रूडेंस सुप्रीम कोर्ट ने 2016 के बाद बनाई थी, कवानीन की जिस तरह तशरीह की थी, आइन की जिस तरह तशरीह की थी, अगर वो बरकरार रहती है, जो बरकरार रहनी चाहिए, दो अलग अफराद के लिए कवानीन को आप दो अलग तरीके से नहीं लगा सकते, तो इमरान खान साहब का बचना बहुत ही बहाल है। उन पे 63(1)(f बड़ी आसानी से लग सकेगा। जिस चीज पे नवाज शरीफ को नाअहल किया गया, यानी उन्हें कहा गया कि आपने जो इलेक्शन कमीशन को अपनी स्टेटमेंट ऑफ असेट एंड लायबिलिटीज जमा कराई है, उसमें एक चीज जो आपने नहीं लेनी थी उसको दर्ज नहीं किया। तो इमरान खान साहब ने 3 साल तक अपनी स्टेटमेंट में जो पैसे लिए तोशाखाने के उनको दर्ज नहीं किया। दूसरा, उनके खिलाफ आप देख रहे हैं पैटर्निटी का केस आ चुका है जो क्लोज एंड शट केस है। उसके बाद वो कैसे सादिक और अमीन करार पाएंगे? पहले तो 18वीं तरमीम में ये सादिक और अमीन वाली चीज निकाल देनी चाहिए थी। फिर जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने एक्सेप्शन बना के उसको सियासतदानों को लागू किया, नहीं करना चाहिए था। अगर ये सब कुछ हो गया तो सियासतदानों को मिलकर इसको एक दफा से फिर अमेंडमेंट कर लेनी चाहिए थी, जिसकी रियायत नवाज शरीफ को भी जरूर मिल जाती, लेकिन इमरान खान साहब भी उस तलवार से बच जाते। लेकिन अब ये नहीं हुआ, तो कानून का तकाजा ये है कि जिस तरीके की कानूनी तशरीह दूसरे सियासतदानों पे लगाई गई वही इमरान खान पे लगे, और जब वो लगेगी। लेकिन जैगम साहब, इसके बारे में तो ये कहा जाता है कि पिछले हुक्मरानों ने भी गाड़ियां हो गई और इस तरह की कीमती गिफ्ट्स हो गए, अशिया हो गई, वो भी तोशाखाने से इस्तेमाल करते रहे और अपने पास रखते रहे हैं, और उस वक्त इस पॉइंट को कभी उठाया ही नहीं गया। अगर वो कुछ गलत करते रहे हैं तो उन पे भी केस चल सकते हैं ना, और वो तो भुगत चुके हैं ना। उन्होंने एक स्टेटमेंट जमा नहीं कराई, वो उसको भुगत चुके हैं। अब इमरान खान पे वही बात साबित होगी तो इमरान खान को भुगतना होगा ना। अगर गैर कानूनी कुछ की, वो तो जेलों में भी चले गए, सजाएं भी भुगती, फांसियों तक भी चढ़ गए। अब मसला ये है कि अगर वही तरीका कंटिन्यू करेगा तो फिर पीटीआई को कैसे एक्सेप्शन आप देंगे? अच्छा, तो पीटीआई पर भी वो तलवार चलेगी। जैगम साहब, अब ये जो एक सियासी सर्कस मालूम होती है, क्योंकि इस वक्त जो मुल्क की सूरत हाल है उसमें तो सर जोड़ के सबको बैठ जाना चाहिए था, अपने मफाद को साइड में रख के मुल्क के बारे में सोचना चाहिए था, और तमाम पार्टीज को ये डिसाइड करना चाहिए था कि हमारे मुल्क का फ्यूचर क्या होगा या पाकिस्तानियों की अब सूरत हाल कैसे बेहतर होगी जो बदतर होती चली जा रही है।
لیکن یہ سیاسی سرکس جاری و ساری ہے اور اس میں ٹاپ ایجنڈا ہے کہ اپنے اپنے آپ کو بچاؤ یا اپنی اپنی پوزیشنز کو سنبھالو. اس کا کوئی اینڈ نظر آتا ہے آپ کو؟ اس میں کوئی فل سٹاپ ہوگا یا یہ اسی طرح چلتا رہے گا؟ ڈاکٹر صاحبہ، بدقسمتی سے مجھے تو اس وقت اس کا کوئی اینڈ ہوتا نظر نہیں آ رہا. جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ پاکستان بنتے ہی جو یہ ایک مصیبت کھڑی ہوئی تھی کہ ہماری جو رولنگ ایلیٹ ہے اس کے مختلف سیکشنز میں جو جھگڑا پیدا ہوا تھا، ایک بڑا جھگڑا پاکستان کی سیاسی اشرافیہ اور پاکستان کی ریاستی اشرافیہ میں تھا، وہ بھی چل رہا ہے. آج بھی آپ کو سول ملٹری ڈیوائیڈ نظر آ رہی ہے، جھگڑا نظر آ رہا ہے. صرف پارٹیاں بدل جاتی ہیں لیکن جھگڑا چل رہا ہے. دوسرا، سیاستدانوں کے درمیان میں ایک جھگڑا جو کچھ دیر کے لیے حل ہوا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی کے ذریعے، وہ بھی واپس وہی جا کر پہنچا ہے. پہلے عمران خان صاحب نے اپنے مخالفوں کا رگڑا لگایا، بدترین انتقام لیا، اور اب دیکھ رہے ہیں کہ یہ حکومت بھی اسی رستے پر چل رہی ہے. اب یہ پی ٹی آئی کے ساتھ انتہائی انتقامی رویہ اختیار کیے ہوئے ہے. اس کا واحد حل تو یہ ہے کہ تمام ہماری جو رولنگ ایلیٹ کے مختلف سیکشنز ہیں ساتھ بیٹھیں اور یہ دیکھیں کہ ملک کے معاملات ہاتھ سے نکل رہے ہیں. دنیا بہت آگے چلی گئی ہے. بنگلہ دیش جیسا ملک ہم سے آگے نکل گیا ہے، تو ہم کس طریقے سے اس ملک کو چلائیں، کس طریقے سے مل کر چلیں. ملک کو انہی لوگوں نے چلانا ہے، مریخ سے کوئی لوگ نہیں آئیں گے، انہی سیاستدانوں نے چلانا ہے. ملک کی انتظامیہ کو اسی سول سوسائٹی نے چلانا ہے، ملک کی حفاظت اسی فوج نے کرنی ہے. تو کیسے مل کر اس ملک کو آگے کی طرف لے کر جائیں؟ اگر یہ طے نہیں کریں گے تو ہم پیچھے سے پیچھے کی طرف جاتے رہیں گے. اچھا، اس میں آپ نے کیونکہ ایک طرف اور ایک جانب اور اشارہ کیا، تو اسٹیبلشمنٹ ہم نے سنا ہے یا جس طرح کی خبریں چل رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا بھی کوئی سافٹ کارنر پی ٹی آئی کے لیے نہیں ہے، بلکہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ان کی جانب سے بھی اب سخت رویہ رکھا جائے گا پی ٹی آئی کے لیے. بالکل یہ لگ رہا ہے. ایک بات تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے اتنے مفادات اٹھائے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر حکومت میں آئی، اب وہ سب چیزیں سامنے آ چکے ہیں. پچھلے جو سروس میں لوگ تھے وہ بات کہہ چکے ہیں، جو 7 لوگ تھے وہ کہہ چکے ہیں، اور اب وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک براہ راست جھگڑے میں آ گئے ہیں. ایسا جھگڑا پی ٹی آئی سے پہلے دوسری پارٹیاں بھی کر چکی ہیں، مسلم لیگ نواز بھی کر چکی ہے، پیپلز پارٹی بھی کر چکی ہے. میرا خیال ہے عمران خان صاحب کو اس معاملے پر دوسری پارٹیوں کے ساتھ اکٹھے ہونا چاہیے تاکہ یہ طے کیا جا سکے کہ تمام ادارے اپنے آئین کے مطابق کام. زیغم صاحب، جنرل امجد شعیب صاحب کے حوالے سے جو یہ پورا معاملہ ہوا ہے، اس میں جو بات سامنے آئی ہے وہ تو یہی ہے کہ جی جو بیان بازی کرے گا، جو عوام کو، قوم کو اکسائے گا، اسے پکڑ لیا جائے گا. یہ آپ اسی طرح ہی اینالائز کرتے ہیں جتنی بات بتائی گئی ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ اس کا کوئی پارٹ بی اور سی بھی ہے؟ دیکھیے، میرے خیال میں ہمارے اداروں کو، ہماری حکومت کو بیانات کے بارے میں بہت سینسٹیو نہیں ہونا چاہیے. پاکستان ایک مضبوط ملک ہے، ہماری افواج بہت مضبوط ہیں، لوگ ان سے محبت کرتے ہیں. یہ 2-4 بیانوں سے، اس طرح کے بیانات سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بلکہ اکثر نقصان ہوتا ہے. اور اگر کوئی توہین آمیز بیان ہو تو اس کو ایک سول کرائم کے طور پر میرا خیال لینا چاہیے، کیسز کر لینے چاہیے اگر مناسب ہو. اس کو اس طرح کا ایک سیریس کرمنل کرائم بنا کے اور غداری بنا کے اس طرح کے کیسز کرنا کسی کے بھی خلاف، میں اس کے حق میں نہیں ہوں. اب یہ جنرل صاحب کا معاملہ ہے، میرا خیال ہے کچھ ایسی بات انہیں کی تھی تو فوج خود بھی ان کو ٹرائی کر سکتی تھی، وہ ریٹائرڈ جنرل ہے. اگر ان کی فوجی حیثیت کے خلاف سے کوئی حیثیت سے کوئی بات بنتی تھی تو میں ویسے بھی وہ بہت اہم پوزیشنز پر فائز بھی رہے ہیں، اور ظاہر ہے جس پوزیشن پہ وہ ریٹائر ہوئے ہیں تو ان کی سوچ سمجھ اور جو بات ہے یا گفتگو ہے، ظاہر ہے اس کو میرے خیال میں ڈیفرنٹ طریقے سے بھی ٹیکل کیا جا سکتا تھا. اچھا، یہ تمام باتیں جو ہم نے عمران خان صاحب کے لیے اور موجودہ حالات کے لیے کی ہیں، اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ NA 193 میں پاکستان تحریک انصاف نے میدان مار لیا ہے اور بہت برتری حاصل کی ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے. لیکن زیغم صاحب، محسوس ایسے ہوتا ہے کہ قوم نے اپنا مینڈیٹ دے دیا ہے، عوام یہ کہتے ہیں کہ شاید ان کا بھروسہ عمران خان صاحب پہ ہے، جو کہ یہ جو الیکشنز، ضمنی الیکشنز ہوتے ہیں اس کے ذریعے سے سامنے آتا ہے. دیکھیں، میں سوشل سائنس کے طالب علم کے طور پر اور تجزیہ کار کے طور پر کبھی قوم کا لفظ استعمال نہیں کرتا. قوم تو 22 کروڑ ہے. پاکستان میں کوئی بڑی سے بڑی سپر جماعت کسی نے بھی کوئی 30-35% سے زیادہ کبھی ووٹ نہیں لیے.
تو جمہوریت میں تو سب کی نمائندگی हमने ہوتی तो है। सर ये इमरान खान- पॉलिटिकल पार्टी से नहीं, सीखा है, क्योंकि वो तो कौम ही कहते जी, हैं, जी। जो जी, आता है बिल्कुल मैं पोडियम कौम पे का- वो कौम ही कहता है, तो हमने उन्हीं से सीखा है, हम इसीलिए उन्हीं की जबान में कहते हैं। तो वो जरूर कहते रहे, लेकिन अगर इमरान खान ने 2/3 भी मेजॉरिटी ले ली तो उनके वोट 35% से ज्यादा नहीं होंगे। उनको एहतराम करना चाहिए कि 65% वोट दूसरों के पास होंगे। यही एहतराम इस वक्त की हुकूमत को भी करना चाहिए। मैं आपसे इत्तफाक करता हूं, मेरी राय में भी इस वक्त पीटीआई जो है वो सबसे मकबूल जमात है, और मकबूलियत में वो इस वक्त पंजाब में भी मुस्लिम लीग नवाज से कहीं ज्यादा आगे है। ये एक रियलिटी है। आज जब हम मुकम्मल सियासी तज्जिया करेंगे, इस पर बात करेंगे, तो हम इसकी मुख्तलिफ पहलुओं को देख सकते हैं। मेरे ठीक है। ख्याल में मुस्लिम लीग नवाज मुसलसल अनपॉपुलर हो रही है, जिसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं जिस पर आप बात करती रहती होंगी। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया ज़ैगम साहब आपका, आपके वक्त का, और ये तमाम एनालिसिस जो आपने हमारे फोरम के थ्रू पेश की, बहुत शुक्रिया। यहाँ पर एक ब्रेक आ गया है, और खैर ज़ाहिर है सबकी अपनी अपनी एनालिसिस है और अपनी अपनी बातें हैं, लेकिन जो इस वक्त एक सवाल है जो कि कौम का है, इसमें कौम कहा जा सकता है कि हम कहाँ खड़े हैं, कहाँ जा रहे हैं और हमारा क्या होगा, और इसका जवाब देने का अहल कौन है, ये फैसला आपने करना है। क्योंकि यहाँ तो हर कोई नाअहल हो जाता है, अहल हो जाता है, लेकिन इस जवाब का कि हमारा क्या होना है, वो सारे गॉडफादर्स जो ये नारा लगा के आते हैं कि हम मुल्क की तकदीर बदल देंगे और हम पाकिस्तानियों को पता नहीं क्या कर देंगे, सरसब्ज और शादाब बाग लहलहाने वाले यहाँ पर शुरू हो जाएंगे। सो उनसे ये मेरा सवाल है कि आप में से अहल कौन है जो हमारे मामलात को हल कर सके। एक ब्रेक, फिर हम वापस आते हैं।